हवेली अलिफ शाह। ये इमाम बारगाह भी है और इसकी 400 साल पुरानी जो है वो तारीख है। जो हमारी इमाम बारगाह हवेली अलिफ शाह जो है ये तकरीबन 400 साल पुरानी है। ये कितने साल पुराना गहवारा है? तकरीबन जी 200 साल पुराना जो है ना ये गहवारा है। ये ताज़िया जो है ये तकरीबन 250 साल पुराना है। 250 साल पुराना है। ये वाहिद इमाम बारगाह है जो अहले तशी की होती है अहले सुन्नत की कहलाती है। अच्छा, बिल्कुल। ये जो कॉन्सेप्ट लंगर का आपने जहाँ पर स्टार्ट किया है वो कब से किया है? ये लंगर का जो है ये हमारी कदीमी न्याज है। जब से ये बारगाह है तब से ये न्याज जो है ना वो यहाँ से चल रही है। मेरे दादा की जो है वो यहाँ पे कब्र है, उससे पीछे मेरे वालिद की कब्र है। उन्होंने कहा कि हम इस दरगाह के आगे दफनाया जाए कि जो ज़ायरीन आए वो हमारी कब्रों से गुजर के अंदर ज़ियारत के लिए जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमिर सलामत MYK न्यूज़ के साथ हाजिर है। मुहर्रमुल हराम के आगाज़ पर ही जिस तरह पूरे लाहौर के अंदर मजालिस, जुलूस और न्याज का सिलसिला जारी रहता है, इस वक्त हम मौजूद हैं हवेली अलिफ शाह। ये इमाम बारगाह भी है और इसकी 400 साल पुरानी जो है वो तारीख़ है। अगर मेरे कैमरामैन आसिफ आपको दिखाएं तो उसकी जो दरो दीवार है वो ये बताती है कि ये बड़ी ही कदीमी इमारत है और इसकी एक बड़ी तारीख़ भी है। हवेली अलिफ शाह का जो मुकाम है वहाँ पर ज़ायरीन की एक बड़ी तादाद है वो यहाँ पर आती है। ये पुराने दरवाज़े आप देख सकते हैं कि इंतहाई कदीमी दरवाज़ों के साथ इसका जो छोटा सा दरवाज़ा है वो शुरू होता है और इसी तरह यहाँ पर इमाम बारगाह में रूटीन में ही लंगर चलता है, मगर मुहर्रमुल हराम में ये तमाम तर जो एक्टिविटी है ये बहुत ज़्यादा हो जाती है। जो ज़ायरीन है अक़ीदतमंद हैं और यहाँ की जो इंतज़ामिया है वो बड़ा एक वसी लंगर का इंतज़ाम भी करती है। आपको आगे चल के दिखाएँगे और बात करेंगे यहाँ के जो करता धरता हैं, सरपरस्त हैं और इस हवेली के बारे में मज़ीद भी दरियाफ़्त करेंगे। लाल शाह साहब हमारे साथ हैं और ज़ियारात हमारे दिखाई दे रही हैं जो कि बहुत कदीमी हैं, इनसे ही जानेंगे। तारीख़ के बारे में बताइएगा शाह जी कि कितनी पुरानी तारीख़ है और ये जैसे एक गम का भी समा है और वो भूख और प्यास की वजह से जो आपने न्याज का एक तवील सिलसिला शुरू किया है, बताइएगा। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपको बताना चाहूँगा जो हमारी इमाम बारगाह हवेली अलिफ शाह जो है ये तकरीबन 400 साल पुरानी है और ये हमारे फोर फादर सैयद अलिफ शाह साहब के नाम से मंसूब है। और जब ब्रिटिश टाइम आया था तो ब्रिटिश टाइम में पुलिस एक्ट ऑफ इंडिया बना 1861, तो तकरीबन 200 साल पहले हमारे बड़ों को जो है वो 4 लाइसेंस इशू हुए, जिनमें पहला जो है वो गहवारे का है, जुलूस है जो मौला शहजादा अली असगर अलैहिस्सलाम से मंसूब है, जो बिल्कुल हमारे इस तरफ आप देख सकते हैं ये गहवारे का जो झूला है। अगर शाह जी अगर आप दिखाएं जी बिल्कुल। तो हम अंदर अपने नाजरीन को भी ये दिखाएं कि ये कितने साल पुराना गहवारा है? तकरीबन जी 200 साल पुराना जो है ना ये गहवारा है जो मंसूब है मौला शहजादा अली असगर अलैहिस्सलाम से। अगर आप इस तरफ देखें तो ये ताज़िया का जो है ये ताज़िया जो है ये तकरीबन 250 साल पुराना है। 250 साल पुराना है। इसके अलावा क्योंकि एक हमें झूले का लाइसेंस इशू हुआ 200 साल पहले, दूसरा ताज़िया का हुआ और तीसरा जो है वो जुलजना का और चौथा भी जुलजना का है जो 7 मुहर्रम और 9 मुहर्रम को जो है वो यहाँ से स्टार्ट होता है। मुझे शाह जी ये बताएं कि बड़ी पुरानी और ये इबारात, ये लकड़ी बड़ी कदीमी लग रही है, ये किसकी क्या तारीफ़? ये जो कितबा जात है ये इन्हें कहा जाता है कतबा दीन मोहम्मद, कि उन्होंने इमाम बारगाह हवेली अलिफ शाह को जो है ये जो उन्होंने अपने एक टाइम पे जब वो आज से कुछ 100-150 साल पहले वो इसको बनाने वाले थे, वो उन्होंने मौला की नज़र किया इसको और ये तकरीबन 110 साल पुराने कितबा जात हैं। इसके साथ साथ ये वाहिद इमाम बारगाह है जो अहले तशी की होती अहले सुन्नत की कहलाती है। अच्छा, बिल्कुल। वो इसलिए कि यहाँ पे हर इस्लामी मंथ का जो फर्स्ट ट्यूसडे, फर्स्ट थर्सडे, फर्स्ट सैटरडे होता है जिसे हम नौचंदी कहते हैं, तो यहाँ पे अहले सुन्नत की कोई 70 to 80 लेडीज़ आती हैं और वो ख़ास तौर पे जो अनमैरिड गर्ल्स होती हैं वो यहाँ पे आके मन्नत मानती हैं और मन्नत के तौर पे चूड़ियाँ, गजरे, मेहंदी यहाँ से लेके जाती हैं और जब उनकी शादी होती है फिर वो यहाँ पे रिप्लाई करने के आती हैं।
اس کے علاوہ جب جھولے کا گہوارے کا جو 6 محرم کو تھا تو یہ ساری جگہ جو ہے وہ یہاں پہ لیڈیز سے بھری ہوئی تھی جو اولاد کے لیے منت ماننے کے لیے یہاں پہ آئے تھے۔ یہ بتائیں کہ آپ کے دوست احباب بھی یہاں پر آئے ہیں اور جس طرح سے سارے محرم ہی یہ ایسا رہتا ہے اور جو غم حسین ہے وہ تو قیامت تک رہے گا، تو یہ جو کانسیپٹ لنگر کا آپ نے جہاں پر سٹارٹ کیا ہے وہ کب سے کیا ہے؟ یہ لنگر کا جو ہے یہ ہماری قدیمی نیاز ہے اور یہ منسوب ہے حضرت مولا غازی عباس علمدار علیہ السلام سے کہ جب سے یہ بارگاہ ہے تب سے یہ نیاز جو ہے نا وہ یہاں سے چل رہی ہے، اور یہ ہماری قدیمی نیاز ہے اور ایک ہی نیاز ہے جو پالک چاول کی جو ہے یہ آج تک ہم نے چینج نہیں کی۔ الف شاہ حویلی کی جو تاریخ ہے وہ 400 سال پرانی ہے، اس کے بارے میں بتائیں۔ جی بالکل ایسا ہی ہے کہ ہمارے بڑے جو ہیں وہ ایران کے شہر سبزوار سے آئے تھے، وہاں سے موو ہوئے ہم تو ملتان آئے، ملتان سے نارووال، وزیر آباد، اور پھر ہمارے بڑوں نے لاہور کو اپنا مسکن بنایا۔ تو یہ ہماری 400 سال کی ہسٹری ہے جو کہ ہم الحمدللہ ہماری کوئی 10 سے 11 پیریاں ہیں جو اس حویلی میں ماشاءاللہ مسکن کیا ہے ہم نے الحمدللہ۔ جی اور بھی دوست ہیں ہمارے ساتھ، ان سے بھی بات کریں گے۔ کتنی دیر سے یہاں پر آپ آتے ہیں؟ اسی یتوں کے مان باٹا پور سے آ رہے ہیں، تو 40 سال سے ہم آ رہے ہیں۔ اس سے پہلے میرا دادا تھا، والد صاحب آتے تھے۔ مقیمی یہ جلسے ہیں، مقیمی زیارتیں ہیں وہ والی، وہ 250 سال پرانی ہے۔ میرا دادا بھی بتا تو والد صاحب بھی۔ جی آپ بتائیے گا کہ یہاں پر تو تنگ گلیاں اور اتنا رش، کیا کہیں گے؟ یہ سر میرے مولا امام حسین علیہ السلام کا یہی تو معجزہ ہے کہ جہاں سے آپ گزر کے آ رہے ہیں، یہاں سے 2-4 بندوں کا گزرنا اور وہاں سے لاکھوں لوگوں کا یہاں سے گزرنا، یہ ایک معجزے سے کم نہیں ہے۔ یہ جو بھی ان کے گھر کے جو بھی معاملات ہیں وہ ایک معجزات سے کم نہیں ہوتے۔ تو بس ہم یہی دعا کرتے ہیں مولا سے کہ ہم سے جو ڈیوٹی ہمارے حصے میں آ رہی ہے وہ ہم سے لیتے رہیں، وہ ہم خوشی سے ادا کرتے رہیں، ہمارے بس یہی دعا ہے۔ شاہ جی یہ بتائیں کہ جو الف شاہ حویلی تو یہ کن کے نام سے منسوب تھی اور ان کی کوئی کرامت بتائیں۔ سر بات یہ ہے کہ یہ سید الف شاہ صاحب کے نام سے منسوب تھی، اور سید الف شاہ صاحب کی سر کرامات یہی تھی کہ جو بھی یہاں پہ آتا ہے اپنی دعائیں مانگنے کے لیے تو الف شاہ صاحب جو ہے نا ایک جو ہے وہ مولائی تھے کہ جو یہاں پہ دعا مانگتے تھے ان کی دعا قبول ہوتی تھی مولا کی مہربانی سے۔ اس کے علاوہ جیسے کہ آپ دیکھیں تو جس جگہ پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں ہمارے بڑوں کی یہاں پہ قبریں ہیں، کہ میرے دادا کی جو ہے وہ یہاں پہ قبر ہے، اس سے پیچھے میرے والد کی قبر ہے، کہ ہمارے بڑوں کا یہ تھا کہ اس درگاہ سے ان کی عقیدت اور ان کے معاملات یہ تھے کہ انہوں نے کہا کہ ہم اس درگاہ کے آگے دفنایا جائے کہ جو زائرین آئے وہ ہماری قبروں سے گزر کے اندر زیارت کے لیے جائیں۔ تو سر اس سے زیادہ اور معجزات کیا ہو سکتے ہیں کہ ان کی یہ کرامات کہ وہ یہاں پہ مدفون ہیں اور ہمارے لیے دعائیں کر رہے ہیں، اور ہم اتنے بڑے نظام جو ہیں ان کو الحمدللہ چلا رہے ہیں کہ ہماری امام بارگاہ میں 3 اشرے ہوتے ہیں، اور 3 اشروں میں جو ہے وہ تقریباً کوئی 36 کے قریب مجالسیں ہوتی ہیں جو ہم ان 2.5 مہینوں میں کرواتے ہیں۔ تو یہ ان کی کرامات، ان کی دعائیں ہیں جو ہم یہ سارے کام کروا رہے ہیں الحمدللہ۔ آپ نے دیکھا، اگر میرے کیمرہ مین آصف دکھائیں تو یہ اس وقت جو یہ دروازے ہیں یہ ایک پرانی کئی سو سال کی یاد تازہ کرتے ہیں، اور جس طرح سے یہاں پر رش دیکھ رہے ہیں ہم، جس طرح سے ادب و احترام دیکھ رہے ہیں کہ ایک بڑی تعداد جو ہے ان تنگ گلیوں سے گزرتی ہوئی اس الف شاہ حویلی میں آتے ہیں اور اس امام بارگاہ میں اپنی منتیں مرادیں پوری کرواتے ہیں۔ جی